बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। पिछले वीलॉग में मैंने आपको बताया था कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में टेंशन बढ़ रही है और उसकी वजह दोनों तरफ के स्टेटमेंट्स हैं। अमित शाह का स्टेटमेंट एक इंडिया से आया है, गो कि उस स्टेटमेंट को बहुत बदल दिया गया, उसको मैनिपुलेट किया गया, लेकिन फिर भी एक स्टेटमेंट है जो खबरों के अंदर गर्दिश कर रहा है। गो कि बहुत सारी चीज़ें उसमें तब्दील की गई हैं, तो टेंशन बड़ी है। यहाँ पे पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ने भी एक स्टेटमेंट दिया है और एक हाई अलर्ट की सिचुएशन है और ये दावा किया जा रहा है कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में किसी किस्म का कोई एडवेंचर हो सकता है। देखिए, पाकिस्तान से जिस किस्म की तवक्कुआत अरबों को हैं या अमेरिकन को हैं, इस माहौल में अगर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एक टेंशन क्रिएट हो जाती है तो पाकिस्तान को कम से कम एक फेस सेविंग ज़रूर मिलेगी कि हम तो अपने पंगे में पड़े हुए हैं या हमें अपनी मुसीबत पड़ी हुई है, तो अभी तो हम ईरान की तरफ लड़ाई नहीं कर सकते या दीगर मामलात को हम नहीं देख सकते। देखें ना, यही होता है जब आप हथियार हाथ में लेकर फैसला करते हैं। कितने आराम से पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट बेवकूफ़ बन गई, पार्लिमान से बात नहीं की, किसी से इजाज़त नहीं ली, सियासतदानों को इन्वॉल्व नहीं किया, खुद ही फैसला किया और खुद ही सऊदी अरब के साथ एक दिफाई मुआहदा कर लिया। अब उस दिफाई मुआहदे के ऊपर कौम को एतमाद में लिया नहीं, किसी को कोई पता नहीं उसके अंदर क्या है, और अब सबको ये कहते फिरते हैं कि जनाब हम फंस गए हैं, हमने दिफाई मुआहदा किया हुआ है तो ईरान को हर सूरत में रोकना पड़ेगा। ईरान रुकता नहीं है, ईरान हर दूसरे दिन पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर देता है, पाकिस्तान जिंदाबाद कह देता है, पाकिस्तान की हुकूमत को सबको अपना भाई बना लेता है। अब ये बड़ा टेक्निकल काम है। ईरान एक तीर से दो शिकार करता है। नंबर एक, ईरान पाकिस्तान को इखलाकी तौर पर एक दबाव में ले लेता है कि हमारे खिलाफ लड़ाई में मत आना, हम तुम्हारे बारे में बहुत अच्छा बोल रहे हैं, बड़ी अच्छी राय दे रहे हैं, अपने जहाज़ भी यहाँ से निकालो और लेकर चले जाओ। जहाज़ 20 के करीब पहले निकालें, 10 एक और निकालें, तो पाकिस्तान को जो है वो इजाज़त मिलती रहती है। पाकिस्तान का वज़ीर इत्तलात कह रहा था कि हमारे तो बंदरगाहों के ऊपर लाइनें लगी हुई हैं जहाज़ों की, हमारे पास तो टैंकर्स आ रहे हैं, किल्लत का मसला ही पाकिस्तान में कोई नहीं है। तो ये ईरान की मेहरबानी से है ना, दुनिया के लिए रुका हुआ तेल हमारे लिए नहीं रुक रहा। तो ईरान ने पाकिस्तान के लिए बड़ी गुंजाइश छोड़ी हुई है और लड़ाई के लिए गुंजाइश दे नहीं रहा। दूसरा, वो जो पाकिस्तान की तारीफ करता है तो इससे सऊदी अरब को, यूएई को बहुत तकलीफ होती है। वो कहते हैं यार पैसे हमने इनको दिए हुए हैं, अरबों डॉलर ये हमारा इतने अरसे से दबा के बैठे हुए अपने कौमी खजाने में, इनके लोग हमारे पास काम करते हैं, फॉरेन रेमिटेंस यहां से जाता है और ईरान इनकी तारीफें कर रहा है इस वक्त लड़ाई में, तो उन्हें ये चीज तकलीफ देती है। और इसी तरह अमेरिका को भी ये डोनाल्ड ट्रंप ने तो, माई फेवरेट फील्ड मार्शल वो तो आसिम मुनीर है, और शहबाज शरीफ जो है वो उनका बेहतरीन खूबसूरत टॉय है जिसको वो बहुत इंजॉय करते हैं। तो इस तरह के लोगों को फिर तकलीफ तो होती है कि जनाब वो इसकी तारीफें किस चक्कर में करें। देखें, कोई अगर दुश्मन तारीफ करे ना किसी दोस्त की तो उस दोस्त से भी गिले शिकवे शुरू हो जाते हैं। ह्यूमन साइकी है। भारत, ये ईरान एक तीर से दो शिकार करता है। भारत ने 7 साल के बाद, यानी 2019 में भारत ने ईरान से तेल खरीदना, गैस खरीदना ये बंद कर दिया था। वो इसलिए बंद कर दिया था कि आलमी सतह पे पाबंदियां लग गई थी और अमेरिका ने मना कर दिया था। लेकिन अभी अमेरिका के साथ इस वक्त ईरान की जंग चल रही है और तेल के रास्ते बंद हैं। भारत को अपनी ज़रूरियात पूरी करनी है तो भारत ने अपनी एक पॉलिसी बनाई है बड़ी शानदार कि वो अपनी आवाम के मफाद में फैसला करता है। वो नहीं देखता कि अमेरिका क्या कहेगा तो मोदी की हुकूमत गिरा देगा, वो नहीं देखता कि बरतानिया क्या कहेगा, यूरोप क्या कहेगा, रशिया क्या कहेगा। वो अपना फैसला करते हैं। वो रशिया से भी तेल लेते हैं, सस्ता तेल लेते हैं। पाकिस्तान के पास मौका था, हमारे जर्नैलों ने रजीम चेंज कर दिया पकड़ के। उन्होंने जंग के इस माहौल में लेना शुरू कर दिया तेल और गैस ईरान से। ये खबर आई हुई है और बेंगलोर में जहाज पहुंच गया 7 साल के बाद। 2019 में अमेरिकी पाबंदियों के बाद उन्होंने ये मामला ख़त्म किया था, लेकिन इस वक्त इंडिया एक मरतबा फिर ईरान से तेल और गैस खरीद रहा है। तो देखें, ये तो ईरान की बड़ी कामयाबी है, तो पाकिस्तान क्यों नहीं खरीद रहा? सवाल तो ये पैदा होता है। यानी पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानी जर्नैल डोनाल्ड ट्रंप के पसंदीदा हैं, तो इनको भी इजाज़त दे देना कि ईरान से खरीद लें। पाकिस्तान क्यों नहीं खरीद रहा और क्यों अनाउंसमेंट नहीं कर रहा उसकी? हालांकि यह बड़ा मार्जिन पाकिस्तान को मिला है। पाकिस्तान में तो तेल की रेल पेल होनी चाहिए, किल्लत ही नहीं है। वो कहते हैं, देखिए अगर पाकिस्तान में वज़ीर इत्तलात की आप बात मान लें कि तेल की किल्लत नहीं है, तो एक सवाल पैदा होता है बड़ा कॉमन सेंस का, फिर बच्चों को स्कूल बंद क्यों किए आपने?
तेल महंगा होने पे तो स्कूल बंद नहीं होते ना, किल्लत होने पे स्कूल बंद होते हैं। आपने बच्चों के स्कूल क्यों बंद किए अगर तेल की किल्लत नहीं है? तो अगर तेल की किल्लत नहीं है तो आपने पीएसएल के मैचेस के अंदर से तमाशाइयों को कहां गायब कर दिया? अगर तेल की किल्लत नहीं है तो आपने ये सारे ड्रामे पाकिस्तान में क्यों किए? और कीमत को भी पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा बढ़ा दिया, दुनिया में एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड लगा दिया पकड़ के। ये तो पीएमएलएन के लोगों ने और बाकी सब ने इनको बताया कि बहुत जूतियां पड़ेंगी अवाम के अंदर जाएंगे, तो अव्वल तो इन्होंने जाना ही नहीं, अवाम से वोट ही नहीं लेना। लेकिन ये 80 रुपए का लेवी वाला जो ड्रामा इन्होंने किया है, तो बाकी जो 80 रुपए बकाया है वो लेवी किसने लगाई है? कोई इसराइली वज़ीर आज़म ने लगाई है? राणा सनाउल्लाह ने स्टेटमेंट दिया था ना, राणा सनाउल्लाह ने कहा जी एहतजाज करना है तो इसराइली वज़ीर आज़म के खिलाफ करें, हमारी हुकूमत के खिलाफ ना करें, हमने तेल महंगा नहीं किया। तो क्या पाकिस्तान में तेल महंगा नेतन्याहू करता है? पाकिस्तान में तेल महंगा करने के फैसले नेतन्याहू करता है? और इसराइली वज़ीर आज़म के खिलाफ क्यों एहतजाज करें? अमरीकी सदर का आपने मशवरा क्यों नहीं दिया? असल में तो जंग अमरीकी सदर ने शुरू की है। इसराइल का बस चलता वो तो 10 साल पहले कर देता, 20 साल पहले कर देता। तो इसराइल तो अमेरिका को लाना चाह रहा था बीच में, तो डोनाल्ड ट्रंप ने जंग शुरू की। डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ एक लफ्ज नहीं बोलते पाकिस्तानी वज़रा। इसराइली वज़ीर आज़म के खिलाफ एहतजाज करो, और पाकिस्तान में एहतजाज करने के लिए छोड़ते किसको हैं? वो तहरीक लब्बैक वाले इसराइल के खिलाफ ही निकले थे ना, वहाँ कत्लेआम कर दिया मुरीदके में। इससे पहले जब जब कोई निकला इसराइल के खिलाफ एहतजाज करने के लिए, इस हुकूमत ने छोड़ा किसी को नहीं। इसराइली अखबारात ने लिखा कि जब से आसिम मुनीर साहब आए इसराइल बड़ा राजी है। पाकिस्तान के अंदर तो उन्होंने ताकत से कुचल दिया हर उस एहतजाज को जो इसराइल के खिलाफ या फ़लस्तीनियों के हक में हुआ। ये इसराइली अखबारात ने लिखा, मैं तो नहीं कह रहा। भारत ले रहा है ईरान से तेल गैस, पाकिस्तान जो है वो कह रहा है जी हमारी तो लाइनें लगी हुई हैं और तमाशा देख रहा है। पाकिस्तान को भी लेना चाहिए, साबित करना चाहिए कि हम एक आज़ाद मुल्क हैं, साबित करना चाहिए कि हम खुद मुख्तार मुल्क हैं, अपनी पॉलिसी खुद बना सकते हैं। नादरीन, एक खबर आई है लेकिन अभी इसकी तस्दीक नहीं हो रही, मगर अमेरिका में ये डिबेट शुरू हो गई है कि डोनाल्ड ट्रंप का मुआखज़ा किया जाए, यानी उसकी इम्पीचमेंट की जाए। और डोनाल्ड ट्रंप ने खुद भी ये कहा था कि मुझे इम्पीच किया जाएगा, वक्त आएगा जब मुझे इम्पीच कर दिया जाएगा। और मिड टर्म इलेक्शन अगर डोनाल्ड ट्रंप हार जाता है तो ये सूरत हाल बहुत तेज़ी से उस तरफ जाएगी। डोनाल्ड ट्रंप को नज़र आ रहा है कि उसकी इम्पीचमेंट पक्की है, यानी उसका मुआखज़ा किया जाएगा कानूनी तरीक़ाकार के मुताबिक, इसको सदारत के ओहदे से हटाया जाए। ये कंटिन्यू नहीं कर सकता, इसने काफ़ी तबाही की है और ऐसी पॉलिसियाँ लेके आया जिससे अमेरिकन तशख़्ख़ुस भी बर्बाद हुआ है। तो एक प्रेशर तो है डोनाल्ड ट्रंप पे, और प्रेशर के इस माहौल में एक खबर आती है। खबर ये आती है कि डोनाल्ड ट्रंप को वॉल्टर रीड हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया है। अब पता नहीं क्या हुआ, कुछ लोग कहते हैं मर गए, कुछ कहते हैं जी बीमार हो गए, कुछ कहते हैं ये हो गया, लेकिन व्हाइट हाउस ने उसकी तरदीद की है। देखिए, अमरीकी सदर अगर बीमार हो जाए या अमरीकी सदर अगर ढीला पड़ जाए या उसकी बॉडी लैंग्वेज गिर जाए तो फिर वो सुपर पावर तो ना रहा ना। तो अमेरिकन सदूर को अगर कोई छोटा मोटा प्रॉब्लम होता भी है तो वो उसको खुफिया रखते हैं, वो बताते नहीं हैं। अगर वाकई में डोनाल्ड ट्रंप हॉस्पिटल पहुंचे भी हैं, अव्वल तो वो तरदीद आ रही है ना, आप नहीं मान सकते, डोनाल्ड ट्रंप खुद भी सामने आ जाएंगे। अगर वो ठीक होंगे तो एक आधे दिन में सामने आ जाएंगे, बीमार भी होंगे तो एक आधे दिन में ठीक होकर सामने आ जाएंगे। लेकिन अमेरिकन का ये एक बहुत बड़ा तरीक़ेकार है कि अमरीकी सदर को कभी वो कमज़ोर नहीं दिखाते, बीमार नहीं दिखाते, उसे मजबूत दिखाते हैं हमेशा, और इसी से वो दुनिया में खुद को सुपर पावर साबित करते हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप अगर वाकई हॉस्पिटल पहुंचा भी है तो ये खबर आपको बाहर नहीं मिलेगी। ये तो पाकिस्तान जैसे छोटे मोटे मुल्कों में भी अगर कोई बीमार हो जाता है, अभी कुछ अर्सा पहले एक खातून है, वो ज़हनी मरज़ के अंदर उन्होंने दवाइयाँ खा ली बहुत सारी, और 14-15 गोलियाँ खा ली उन्होंने घर के अंदर लड़ाई करके। वो खातून को ले जाया गया अस्पताल के अंदर, वो डॉक्टरों ने मैदा वॉश करके 14 गोलियाँ उस डॉक्टर ने निकाली हैं। मेरे पास ये पक्की इन्फॉर्मेशन है। वो खातून के घर के अंदर झगड़ा हुआ, उसने गोलियाँ खा ली पकड़ के, और वो खातून जो है वो तगड़ी बड़ी सियासतदान, आप जानते हैं सब उसको, तो टिकटॉक का बड़ा शौक है उसे। हॉस्पिटल पहुंच गई, वो खबर बाहर नहीं निकलने दी, तो इनकी खबरें नहीं निकलती तो डोनाल्ड ट्रंप की कहाँ से खबर निकलेगी। बहरहाल कहते हैं कि जी वो हॉस्पिटल पहुंच गए हैं, लेकिन अभी अमेरिका की जानिब से जो है वो ऑफिशियली इसकी तरदीद की गई है कि ये ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब ईरानी तज्जियाकार ने एक इतना बड़ा दावा कर दिया है कि ये वाकई में एक परेशान होने वाली बात है अमेरिका के लिए, अगर तो ये सच है तो। देखें, जंग में प्रोपेगेंडा बहुत काम करता है और प्रोपेगेंडा के लिए मीडिया को इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ईरानी तज्जियाकार हैं हुसैन बाकरी, उन्होंने दावा किया एक सोशल मीडिया के ऊपर कि ईरान ने
15,000 کلومیٹر تک مار کرنے والے 500 بیلسٹک میزائل شمالی کوریا سے حاصل کر لیے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آخری شپمنٹ بھی ایک دن پہلے پہنچ گیا، یعنی 500 میزائل شمالی کوریا سے ایران پہنچ گئے، یہ ان کا دعویٰ ہے۔ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ 2 منٹ کے اندر یہ ریڈی میزائل ہیں اور ان کو فائر کیا جا سکتا ہے، اور یہ 15,000 کلومیٹر تک جا کے ہٹ کر سکتے ہیں اپنے ٹارگٹ کو۔ تو یہ تو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے بہت بری خبر ہے۔ 15,000 کلومیٹر کا مطلب آپ جانتے ہیں، اور یہ 500 میزائلوں کی تعداد کا مطلب آپ جانتے ہیں۔ مجھے اس خبر کی صداقت کے اوپر شک ہے، لیکن وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں۔ بہت ممکن ہے کہ یہ اس طرح ہوا بھی ہو۔ بہت سے ایسے رستے ہیں جہاں سے یہ میزائل پہنچائے جا سکتے ہیں۔ رشیا نے جو امدادی سامان پہنچایا ہے ایران کو، اس کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ امدادی سامان نہیں ہے، وہ دفاعی سامان ہے جس کو ایران استعمال کر رہا ہے۔ اور گزشتہ ایک ہفتے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایران کی فضائی دفاعی حدود جو فضائی حدود ہے اس کا دفاع بڑا مضبوط ہوا ہے، اور وہ گرانا شروع ہو گیا امریکن طیارے۔ اور جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ وہ ایک اسپیشل ٹیکنالوجی سے گرا رہا ہے جس کو انفرا ریڈ آپ کہتے ہیں، وہ ہیٹ کے ذریعے سے ڈیٹیکٹ کرتے ہیں اور مارتے ہیں۔ تو امریکن یہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر پا رہے تھے کہ ایران ایسے بھی کرے گا۔ بہرحال اگر یہ ہتھیار آ گئے ہیں تو میں آپ کو ویسے بتا دیتا ہوں کہ امریکہ کا ایران سے فاصلہ کتنا ہے، اسٹیٹ فاصلہ وہ ہے لگ بھگ 11,500 کلومیٹر، اور یہ جو میزائل ہیں ان کی رینج بتائی جا رہی ہے کہ 15,000 کلومیٹر۔ تو پھر تو پورا کا پورا امریکہ ہی ریڈار پہ آ گیا ایران کے۔ یہ تو عرب ممالک میں جو وہ مارتا ہے یہ 2,000 کلومیٹر والے ان کے میزائل ہیں، یا اس سے تھوڑا اوپر نیچے، تو یہ اسرائیل تک چلے جاتے ہیں۔ ابھی اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران کے پاس ابھی بھی 1,000 سے زائد ایسے میزائل موجود ہیں، اور یہ بیلسٹک میزائلز ہیں جو اسرائیل تک بڑے آرام سے پہنچ سکتے ہیں اور ٹارگٹ کو ہٹ کر سکتے ہیں۔ یہ دعویٰ کیا گیا ہے اسرائیل کی جانب سے۔ تو لبے لباب یہ ہے کہ اگر یہ باقری صاحب کی خبر سچ ہے، جو تجزیہ کار ہیں ایرانی، تو یہ امریکہ کے لیے بہت تشویش کی بات ہے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کا معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے پہلے 2 دن کا ٹائم دیا، پھر 5 دن کا ٹائم دیا، اور اس کے بعد 10 دن کا ٹائم دیا، اور اب 10 دن کا ٹائم ختم ہونے میں بھی لگ بھگ کوئی 36 گھنٹے رہ گئے ہیں۔ اب سے چند گھنٹے پہلے جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، ڈونلڈ ٹرمپ نے الٹیمیٹم دیا کہ 48 گھنٹوں کا الٹیمیٹم دے دیا کہ جناب شدید ترین حملے ہوں گے، فوجی اور ہتھیار مڈل ایسٹ میں بہت بڑے پیمانے پر انہوں نے پہلے ہی پہنچا دیے ہیں۔ تو ٹرمپ کی یہ جو سٹیٹمنٹ ہے کہ اب بہت شدید حملے ہونے جا رہے ہیں ایران کے اوپر، اس کی تیاریاں نیتنیاہو نے بھی سٹیٹمنٹ دے دیا ہے، اس نے بھی کہا کہ اب ہم حملے کریں گے، اور وہ لگاتار جو حملے کر رہے ہیں ان میں کچھ حملے بو شہر کے نزدیک جو ان کا ایک پاور پلانٹ ہے اس کے بہت قریب دھماکے ہوئے ہیں ایران میں، اور یہ بڑی تشویش کی بات ہے۔ وجہ یہ ہے کہ یہ ایران کا واحد ایٹمی پلانٹ ہے جو ابھی فنکشنل ہے۔ یہاں پہ روسی ورکر بہت بڑی تعداد میں کام کرتے ہیں، رشیا نے اپنے آہستہ آہستہ ورکر نکالنا شروع کر دیے ہیں۔ ابھی انہوں نے اپنے 198 عملے کے مزید لوگ وہاں سے نکالے ہیں، اور وارننگ دی ہے کہ یہ تابکاری پھیل سکتی ہے۔ اگر یہ تابکاری پھیلتی ہے تو عباس عراقچی جو وزیر خارجہ ایران کے، انہوں نے یہ کہا کہ جوہری پلانٹ سے تابکاری اگر پھیلتی ہے یا کچھ ایسا ہوتا ہے تو ایران اور خلیج میں زندگی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ یہ اتنی بڑی تباہی ہوگی اگر یہ تابکاری پھیلتی ہے، تو بڑی مصیبت بن جائے گی، بہت بے شمار بیماریاں پھیل جائیں گی، حالات بہت مشکل ہو جائیں گے اس خطے میں رہنے، پاکستان تک کے لیے مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ دوسرا ایک جو ترجمان ہیں ان کی فوج کے، انہوں نے بھی سٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا اگر یہ جنگ بڑھتی ہے جیسا کہ ٹرمپ کہہ رہا ہے 48 گھنٹے کے بعد ہم تنصیبات پہ حملہ کریں گے، کیونکہ پیٹ ہیگسٹ جو ٹرمپ کا وزیر دفاع ہے اس نے یہ دعویٰ کیا، اور اس نے ٹرمپ کو یہ مشورہ دیا، اور یہ امریکن میڈیا کے اوپر رپورٹ ہو رہا ہے کہ امریکہ سیریسلی اس بات کو اب درست سمجھتا ہے کہ ایران کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانا ٹھیک ہے، پلوں کو تباہ کریں، یونیورسٹیوں کو تباہ کریں، اسپتالوں کو تباہ کریں، جو آئل تنصیبات ہیں ان کو تباہ کریں، جو باقی پلانٹس ہیں، پاور پلانٹس ہیں ان کو تباہ کریں، تو ایران کو پیچھے پتھر کے زمانے میں دھکیل دیں۔ لیکن ایران یہ کہتا ہے کہ اگر جنگ بڑھی تو پورا خطہ اسرائیل اور امریکہ کے لیے جہنم بن جائے گا، ہم جہنم کے دروازے کھول دیں گے، اگر ہمارا کچھ نہیں بچے گا تو یہاں بھی کچھ نہیں بچے گا، تو یہ عرب ممالک کے لیے ایک بہت بڑی مصیبت بن جائے گا۔ ایک اور ایسی کارروائی ہوئی ہے جس سے ایرانی بہت حیران ہو رہے ہیں اور ان کے اندر بڑی تشویش ہے۔ ایران کے اندر وہ ڈرون مارتے رہتے ہیں، گراتے رہتے ہیں، اور وہ دیکھتے ہیں جا کے ملبے کو کہ یہ کس چیز کا ملبہ ہے۔ جب بھی ڈرون گرے گا تو اس کا ملبہ چیک کرتے ہیں نا۔ تو 2 مرتبہ ایسا ہوا،
ایک بشہر کے نزدیک اس کی تصویریں بھی آ گئی ہیں، اور ایک اور جگہ پہ 2 ڈرون ایران نے ایسے مار کر گرائے ہیں جو ونگ لانگ 2 ہیں۔ ونگ لانگ میں نے آپ کو بہت پہلے، آج سے 2020 میں یا 21 میں اس کے اوپر وی لاگ کر کے بتایا تھا کہ ونگ لانگ جو ہے ڈرونز یہ چائنا بناتا ہے، چنگبون کی جو کمپنی ہے وہ بناتی ہے، وہ طیارے بھی بناتے ہیں، ڈرون بھی بناتے ہیں۔ تو یہ ونگ لانگ 2 جو ڈرون ہے یہ چائنا کا بنایا ہوا ڈرون ہے، اس کو دنیا میں بہت سارے ممالک استعمال کرتے ہیں، بنگلہ دیش بھی کرتا ہے، پاکستان بھی کرتا ہے، UAE بھی کرتا ہے، سعودی عرب بھی کرتا ہے، اور کچھ افریقی ممالک ہیں وہ بھی اس کو استعمال کرتے ہیں، ان کو بھی دیے ہوئے، اور چائنا خود اس کو بناتا ہے، وہ بھی استعمال کرتا ہے۔ اب ایران کے اندر یہ تشویش پائی جاتی ہے کہ وہ کون ہے جو یہ ڈرون ہمارے اوپر چلا رہا ہے۔ دیکھیں وہ چائنا کے ساتھ شیئر کریں گے اس کا ڈیٹا اور یہ دکھائیں گے، تو چائنا یہ بتا بھی پائے گا کہ یہ والا ہم نے ڈرون کس ملک کو بیچا تھا۔ اگر تو اس کے اوپر کوئی نمبر یا کوئی چیز موجود ہے اور چائنا کے پاس ٹریکنگ کا پورا سسٹم ہوگا، وہ بتا پائے گا کہ یہ UAE کو بیچا تھا، سعودی عرب کو بیچا تھا، یا پاکستان کو بیچا تھا، یا بنگلہ دیش کو بیچا تھا۔ لیکن یہ جو ونگ لانگ 2 دوسری مرتبہ ایسا ہوا کہ چائنیز ڈرون ایرانی سرزمین پر آیا اور اس کو وہاں پہ ہٹ کیا گیا۔ اب ایران اس کے بارے میں جاننا چاہتا ہے کہ وہ کون ہے جو اسرائیل کے ساتھ مل کر ہمارے ساتھ جنگ کر رہا ہے اور اس نے چائنا کا ڈرون استعمال کیا ہے۔ ناظرین، امریکی پائلٹ کی تلاش ابھی بھی جاری ہے ایران میں۔ وہاں کے جو ایران کے قبائلی لوگ ہیں وہ امریکی فورسز کے لیے مصیبت بنے ہوئے ہیں، وہ ہیلی کاپٹروں کے اوپر جاتے ہیں، وہ نیچے سے فائرنگ کرتے ہیں، ان کو نقصان پہنچاتے ہیں، ہیلی کاپٹر ڈیمیج ہو کے واپس جاتے ہیں۔ تو وہاں پہ ایک الگ ہی جنگ چل رہی ہے۔ قبائلی جو ہیں وہ انہوں نے جتھے بنا لیے، اپنے گروپ بنا لیے، اور وہ ہر جگہ امریکنز کو مقابلہ کر رہے ہیں، امریکن وہاں پہ بمباری کر رہے ہیں۔ تو ایک جنگ کے اندر ایک اور جنگ شروع ہو گئی ہے اس پائلٹ کی تلاش کے لیے۔ امریکنز کو اس بات کا خطرہ ہے کہ وہ پائلٹ اگر ایران کے ہاتھ لگ جائے گا تو ایران کے ہاتھ ایک ترک کا پتہ آ جائے گا، اور امریکہ کی عالمی سطح پہ بڑی شرمندگی ہوگی۔ امریکہ نے اس سے پہلے جو نقصان ہوا اپنے کچھ لوگ وہاں سے ریسکیو بھی کیے ہیں۔ امریکہ دنیا میں کہیں بھی اپنے لوگوں کو نہیں چھوڑتا، لیکن یہاں پہ ایک بڑا چیلنج ابھی تک کھڑا ہے۔ یہ امریکی ریسکیو ٹیموں کے لیے ایران کے قبائلی لوگ مصیبت بنے ہوئے ہیں، ہیلی کاپٹروں کو نیچے سے مار رہے ہیں، پورا جنگ والا ماحول انہوں نے وہاں پہ ایک بنایا ہوا ہے۔ ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ امریکی فوج ایران میں زمین پر لڑنا نہیں چاہ رہی۔ وہ نہیں چاہتے کہ ایرانی سرزمین پہ اتر کے وہ ایران کے ساتھ ایک جنگ میں جائیں۔ امریکی اسٹیبلشمنٹ اس معاملے پہ 2 دھڑوں میں بٹی ہوئی ہے۔ اس کا نتیجہ آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ آرمی چیف، باقی جرنیل بہت سارے فارغ کر دیے گئے، ان کو ہٹا دیا گیا، اور وہاں پہ ایک عجیب و غریب تناؤ کا ماحول ہے امریکہ کے اندر بھی، باہر وہ دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ امریکہ کے اندر بہت سارے لوگوں کا یا فوجیوں کا یہ سوچنا ہے کہ نیتن یاہو کی باتوں میں آ کے ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی فوج کو اور امریکہ کو ایک عجیب و غریب دلدل میں پھنسا دیا ہے جس سے نکلنے کا اب کوئی رستہ نہیں مل رہا۔ اور دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ اور باقی ان کے حمایتی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب لڑائی اگر لمبی بھی چلتی ہے تو فیس سیونگ کے بغیر ہم نے اس میں سے نہیں نکلنا۔ تو وہ اب فوج کو لے کر جانا چاہتے ہیں مزید گہرائی میں کہ زمین پہ اترو اور جا کر مقابلہ کرو۔ یہ مسئلہ یہاں پہ امریکہ کے اندر ایک تناؤ کی صورت اختیار کر گیا ہے۔ 30 32 33 گھنٹے ہو گئے ہیں امریکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کوئی واضح اس معاملے کے اوپر کوئی بریفنگ بھی نہیں آئی۔ تو جب تک بریفنگ نہیں آتی تب تک ہمیں انتظار کرنا پڑے گا۔ مارکو روبیو نے ایک دعویٰ کیا کہ قاسم سلمانی کے رشتہ دار پکڑے گئے ہیں اور ان کو پکڑ کے اب آئس جو ان کا محکمہ ہے وہ لے گیا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں جی وہ ہمارے ملک کے خلاف ہیں، ہمارے ملک کے خلاف باتیں کرتے ہیں، ہمارے ملک کے اندر رہتے ہیں اور امریکہ کو بڑا شیطان کہتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں اس نے کہا جی ہم نے ان کو پکڑ لیا ہے اور ہم اجازت نہیں دیں گے ایسے لوگوں کو یہاں رہنے کی۔ اس کے اوپر جو ہے نا وہ ایک سٹیٹمنٹ قاسم سلمانی کی بیٹی سامنے آئی، انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ جنرل قاسم سلمانی کی بیٹی نرگس سلمانی نے کہا کہ ان کے والد کے جن رشتہ داروں کا دعویٰ کیا جا رہا ہے وہ ان کے خاندان کے رکن نہیں ہیں، اور جن افراد کے نام لیے گئے ہیں وہ کسی بھی معروف رشتہ دار سے مطابقت نہیں رکھتے ہیں، بہت دور دراز کے کوئی ہوں تو ہوں، ہمارے کوئی ایسے رشتہ دار نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ قاسم سلمانی سے یا سلمانی خاندان سے تعلق رکھنے والوں کو ڈھونڈنا چاہتے ہیں تو زگروس کے پہاڑوں اور لڑ قبائل میں تلاش کریں، امریکہ میں نہیں۔ تو ہمارے لوگ تو یہیں پہ ہیں، ایران کے اندر یہیں پہ آپ کو قبائل میں ملیں گے، قاسم سلمانی کا خاندان آپ کو امریکہ میں نہیں ملے گا۔ یہ ان کی بیٹی نے جواب دیا ہے۔ بہرحال باقی چیزوں پہ ہم نظر رکھیں گے، چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے نیکسٹ ویلاگ میں۔ اب تک کے لیے اتنے ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔